हर दूसरा बंदा यही सोचता है कहीं मेरा लिंक छोटा तो नहीं, कहीं पतला तो नहीं, कहीं कमजोर तो नहीं, कहीं टेढ़ा तो नहीं, कहीं मेरी मनी तो कम नहीं है, कहीं मेरी टाइमिंग तो कम नहीं है। वहां पे तो वो 2 घंटे मुबाशरत कर रहा था, यहाँ तो मुझसे 2 मिनट नहीं हो रहा। ये सारा रियल और अनरियल मिक्सचर जो आप लोगों के दिमाग में बना हुआ है, ये आप लोगों के दिमाग को तबाह करता है। लॉन्ग पावर प्ले होनी चाहिए। इसके अलावा कुछ मर्द लोग सोचते हैं कि मर्दों को डर नहीं लगता, बिल्कुल डर लगता है, लेकिन कामयाब मर्द वो होता है जो उस डर से एक अच्छे तरीके से निकल जाता है। कुछ अद्वियात जो आप लोग मुबाशरत से कई घंटा पहले इस्तेमाल करेंगे, आप लोगों को बेहतरीन फायदा दे सकता है। मियाँ बीवी के बीच में मुबाशरत से खूबसूरत पल कोई नहीं होता, लेकिन इन खूबसूरत पलों के दौरान जब एक हस्बैंड को परफॉर्मेंस एंजाइटी होती है या एक मर्द परफॉर्मेंस एंजाइटी का शिकार हो जाता है, उसकी दिल की धड़कन तेज हो जाती है, उसके हाथ पैर कांपते हैं, उसका नफ्स कांप के बैठ जाता है, तो समझो भाई कि परफॉर्मेंस एंजाइटी आ चुकी है। आज इसी को सुनना है और इसी का इलाज करना है। आज मेरा टॉपिक यही है और इसका सही इलाज क्या है। मुबाशरत से पहले खौफ, घबराहट, बेचैनी, टेंशन, डिप्रेशन, इन चीज़ों को आप लोग समझिएगा, ख़त्म कीजिएगा और बेहतरीन मुबाशरत आप लोग शुरू करें। चलिए शुरू करते हैं। मुबाशरत से पहले जो इस तरह के सवालात जहन के अंदर पैदा हो जाते हैं, ये बेसिकली साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है। ये दिमाग के अंदर जो ऐसे सवालात पैदा होते हैं कि क्या मैं सही मुबाशरत कर पाऊंगा कि नहीं, क्या मेरी टाइमिंग बेहतरीन रहेगी कि नहीं, क्या मेरी नफ्स में सख्ती बेहतरीन रहेगी कि नहीं, क्या मैं अपने बीवी को खुश कर पाऊंगा कि नहीं। ये सिर्फ सवालात नहीं है, ये वो चीज़ें हैं जो आप लोगों के दिमाग के जो सेक्सुअल हार्मोन्स होते हैं, जो ताकतवर हार्मोन्स होते हैं, वो हार्मोन्स जो आपके नफ्स में सख्ती पैदा करता है, वो हार्मोन जो आप लोगों की मनी बढ़ाता है, वही हार्मोन जो सही मुबाशरत कर सकता है, वही हार्मोन जो जिस्म के अंदर ताकत पैदा करता है, ये सारे हार्मोन्स कमज़ोर पड़ जाते हैं। इस तरह के नेगेटिव सवालात जब एक बंदे के जहन में आते हैं तो उसका जहन तबाह हो जाता है और वो प्रॉपर मुबाशरत करने से कासिर हो जाता है। तो अब हुआ क्या और नतीजा क्या निकला। वो जो आप लोगों की नेगेटिव सोच थी, वो दिमाग इसके ऊपर इतना हावी हो गया कि आप लोगों के वही हार्मोन्स डर गए, उन्होंने काम करना छोड़ दिया और आप लोग सही परफॉर्मेंस अब नहीं कर पाएंगे। और बहुत बड़ी गलती जो अक्सर मर्दों में देखी गई है वो ये है कि वो औरत के ऊपर बहुत ज्यादा मर्दानगी दिखाने की कोशिश करता है। आप लोग इस चीज को जान लीजिएगा, इस चीज को समझिएगा कि भाई औरत के साथ मुबाशरत और ताल्लुकात ये मोहब्बत का एक बेहतरीन तरीका है। ये कोई जंग नहीं है जो आप लोग सोच रहे हैं ना, ये कोई जंग नहीं है। और इसकी रीजन क्या है और ये चीजें आप लोगों के दिमाग में आती कहां से है। इसकी 2 बड़े रीजन हैं। सबसे पहले गलत इंफॉर्मेशन और दूसरा पोर्नोग्राफी। आप लोगों के जो दोस्त अहबाब होते हैं वो जो आप लोगों को इंफॉर्मेशन देते हैं, गलत इंफॉर्मेशन देते हैं, आप लोगों को गलत गाइड करते हैं। सोशल मीडिया पे जो लोग बैठे हुए हैं जो आप लोगों को गाइड करते हैं, और वो लोग आप लोगों को बीवी जो है वो एक टूल, एक खिलौने की शक्ल में पेश करता है कि भाई इसको यूज करना है। हालांकि ये सारा चीज, ये सारा कंसेप्ट ये गलत है। इसके अलावा पोर्नोग्राफी में जो आप लोगों को घंटों घंटों मुबाशरत दिखाया जाता है, या वो औरतें दिखाई जाती है, या वो लड़कियां दिखाई जाती है, जब आप लोग रियल में अपने रियल लाइफ में आते हैं तो आप लोग फिर कंपेयर करना शुरू करते हैं। आप लोग अपने नफ्स को उन नफ्सों के साथ जो है ना कंपेयर करते हैं। आप उन लड़कियों, उन औरतों को अपने बीवी के साथ कंपेयर करना शुरू कर देते हैं। तो ये सारी नेगेटिविटी जो दिमाग के अंदर आती है, तो यही चीजें फिर आप लोगों के दिमाग में होती है कि भाई उसका जो नफ्स का साइज था मेरा तो वो नहीं है, उसका जो टाइमिंग का दौरानिया था वो तो मेरा नहीं है। हालांकि वो रियल नहीं है। और मेरे हिसाब से या मेरे ऑब्जर्वेशन के मुताबिक उन लोगों का सोच भी यही है कि जो मुस्लिम लोग हैं वो इस चीज का मतलब उनके दिमाग में इतना बैठ जाए कि वो रियलिटी से, रियल लाइफ से वो दूर हो जाए। शायद उनका यही मकसद है।
تو اب آپ لوگوں نے اگر اس کا علاج کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے ان ساری چیزوں کو باہر آنا ہے، ایک بہترین لائف گزارنا ہے، بہترین مباشرت کرنا ہے، تو کیسے؟ کچھ سٹیپس آپ لوگ اپنے گھر پہ کیجئے گا۔ سب سے پہلے ہماری سب سے بڑی بدقسمتی سمجھے کہ ہمارے اندر ورزش کا کوئی وہ نہیں ہے، ہم ورزش نہیں کرتے، یوگا نہیں کرتے۔ یہ چیزیں صحت کے لیے انتہائی ضروری ہوتی ہے۔ ایکسرسائز کرنا دن میں کسی بھی ٹائم، سب سے بہترین اور خوبصورت ٹائم دن مارننگ کا ٹائم ہوتا ہے۔ آپ لوگ دن کے کسی بھی ٹائم میں جو ہے نا، آپ لوگ ایکسرسائز لازمی اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، بہترین خوراک لیں۔ اس کے علاوہ ایکسرسائز میں اور اس کے علاوہ یوگا میں بہترین چیز جو ٹینشن، ڈپریشن، انزائٹی کو ختم کرتا ہے وہ ہے ڈیپ بریدنگ کرنا۔ یہ مشق آپ لوگ دن میں کم از کم 5-6 دفعہ لازمی کیجیے گا۔ اب ڈیپ بریدنگ کیا ہے؟ ناک کے ذریعے سے لمبی سانس کھینچنا، وہاں پہ 1-2 سیکنڈ کے لیے روک لینا اور پھر منہ کے ذریعے آہستہ آہستہ نکالنا۔ ڈیپ بریدنگ، اس سے دماغ کو طاقت ملتی ہے، سٹریس، ڈپریشن، ٹینشن، انزائٹی ختم ہو جاتی ہے، جسم ریلیکس محسوس کرتا ہے اور آپ لوگوں کی پرفارمنس جو انزائٹی ہوتی ہے اس میں بہت بڑا ہیلپ یہ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اپنے بیوی کے ساتھ بہترین کمیونیکیشن بنائیں، اس کے ساتھ بات کریں، محبت کی بات کریں، اس کو ٹائم دے۔ صرف مباشرت کرانا نہیں ہے، مباشرت سے پہلے ایک بہترین پاور پلے ہونی چاہیے، بہترین پاور پلے کو سمجھے۔ اس کے بعد اگر آپ لوگ مباشرت کی طرف جائیں گے تو آپ لوگوں کی پرفارمنس پہ بہترین اثر پڑے گا۔ اس کو پیار دیجیے گا، محبت دیجیے گا، ٹائم دیجیے گا، اس کی ہر چیز کا خیال رکھیے گا، تو تب جا کے آپ لوگوں کی ایک بہترین کنیکشن بنے گی اور آپ لوگوں کی پرفارمنس بہترین رہے گی۔ اس کے علاوہ جو سب سے مین پوائنٹ ہے، علاج۔ اب آپ لوگوں نے علاج کیسے کرنا ہے، کس سے کرنا ہے؟ زیادہ تر لوگ کہتے ہیں نا کہ مردوں کو ڈر نہیں لگتا، مردوں کو ڈر لگتا ہے۔ اسی ڈر کے اوپر تو ہم بات کر رہے ہیں، لیکن وہ مرد سب سے بہترین ہوتا ہے جو اس ڈر سے نکل جاتا ہے ایک اچھے طریقے کار سے۔ جس طرح میں نے سٹیپ وائز بتایا کہ آپ لوگوں نے کچھ چیزیں اپنے گھر سے شروع کرنا ہے، اور جب آپ لوگ علاج کی طرف جائیں گے، میں یہ کسی کو ریکمینڈ نہیں کرتا کہ آپ حکیم کے پاس جائیں یا آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں۔ ایسے کوالیفائڈ بندے کے پاس جانا چاہیے کہ وہ آپ لوگوں کو سن سکے، آپ لوگوں کے پرابلم کو سمجھ سکے اور آپ کو بہترین راستہ دکھائے۔ یوٹیوب پہ اپنے علاقے میں بہت بہترین لوگ ملتی ہے جو آپ لوگوں کو گائیڈ کر سکتا ہے، آپ لوگوں کو سمجھا سکتا ہے۔ اپنے طرف سے یوٹیوب سے، فیس بک سے نسخہ جات اٹھانا، استعمال کرنا، یہ صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے۔ کچھ لوگ سوال کرتے ہیں کہ مباشرت سے پہلے پلا چیز کھائے یا یہ گولی اٹھا کے کھائے آپ کو بہترین فائدہ ملے گا۔ یہ چیزیں دل اور دماغ اور گردوں کو نقصان پہنچاتا ہے اور آپ لوگوں کو تباہی کی طرف لے کے جا سکتا ہے۔ ان ساری چیزوں سے بچنا ہے۔ اگر آپ لوگ ایک پراپر طریقہ کار اپنائیں گے تو آپ لوگوں کو بہترین زندگی مل سکتی ہے، ایک بہترین مباشرت آپ لوگ کر پائیں گے، بیوی آپ سے خوش رہے گی، آپ کی زندگی خوشحال رہے گی۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور اسی چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا، کیونکہ اسی چینل پہ آپ لوگوں کو ہیلتھ کے حوالے سے مختلف ٹاپکس کے اوپر ویڈیوز ملتی ہے۔ تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ٹائم ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔